बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पिछले 2-3 दिन से ज़मान पार्क के बाहर कुछ ऐसी चीज़ें की गई, मिसाल के तौर के ऊपर सड़कें बंद की गई। आज इतवार है और इतवार लाहौर जो है वो जिस वक्त आप वीडियो देख रहे हैं इस वक्त तक भी मामूल में कम होती है। शाम में जाके लाहौर की सड़कों के ऊपर मामूल की ट्रैफिक आती है। तो आज क्या किया गया कि ज़मान पार्क के अतराफ की ट्रैफिक खोल दी गई, जिससे तासुर ये दिया गया कि चीज़ें बड़ी मामूल पे वापस आ गई हैं और देखें ज़मान पार्क के रास्ते खुल गए हैं। लेकिन उससे जो बड़ी खतरनाक पेशरफ्त और खतरनाक खबर आई है मैं आपके सामने वो रखना चाहता हूं। अगर मैं आपको ये कहूं कि इमरान खान को उनके घर ज़मान पार्क में हाउस अरेस्ट कर दिया गया है या नजर बंद कर दिया गया है, तो आप ये कहेंगे कि शायद मैं कोई हवा के अंदर बात कर रहा हूं या मैं कोई ऐसी चीज कर रहा हूं। अब थोड़े से मैं शवाहिद और चीजें और फिर तहरीक इंसाफ वाले खुद क्या बता रहे हैं आपके सामने रखना चाहता हूं। आप जानते हैं कि इमरान खान के घर के बाहर से पंजाब पुलिस को हटा लिया गया था। आप जानते हैं कि इमरान खान बार बार एक बात कहते हैं कि उनकी जान को खतरा है, लेकिन उनको साबिक वजीर आजम की सिक्योरिटी भी प्रोवाइड उस तरह से नहीं की जा रही। अब मैं इस राइट नो आपके सामने सिचुएशन रखना चाहता हूं, जिसके बाद मैं अगले हकाइक आपके सामने रखूंगा। और ये खबर जाहिर है कि बीबीसी उर्दू की तरफ से, और बीबीसी वाले क्या बता रहे हैं। बीबीसी वाले कह रहे हैं कि ज़मान पार्क के अतराफ में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की सिक्योरिटी के पेश नजर ज़मान पार्क के अतराफ में सिक्योरिटी एहलकारों की तादाद बढ़ा दी गई है और लोहे के मोर्चे भी ज़मान पार्क पहुंचा दिए गए हैं। और इसके अलावा ज़मान पार्क के आसपास कैनाल रोड पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चल रही है। आप अंदाजा इस बात से करें कि अगर सिक्योरिटी एहलकार डबल कर दिए जाएं उस लम्हे जब ज़मान पार्क कोई मौजूद नहीं है, उनके इवन कारकुनान वापस जा चुके हैं, तो मैं उसके बाद अगली बात बताता हूं। इससे पहले इमरान खान की सिक्योरिटी के ऊपर 106 एहलकार तैनात थे और पिछले 2-3 रोज से ज़मान पार्क और उसके अतराफ के अंदर एक ऑपरेशन चल रहा है, जिसके अंदर बताया जा रहा है कि जनाब वो देखे ना कि यहाँ पे जो ग्रीन बेल्ट है उसके ऊपर पौधे लगाए जा रहे हैं, यहाँ पे मोर्चे और जो तजावुजात कायम किए गए थे उनको हटा दिया गया है और जियो न्यूज के मुताबिक तो वो नो गो एरिया है। तो हमने उसको अब जरा वो जो 106 एहलकार थे उनकी तादाद बढ़ा के अगर 200 कर दी जाए तो फिर आपको मानना पड़ेगा कि कुछ तो ऐसा है। अब मैं आपको बताता हूं हुआ इस वक्त वहां पे क्या खबरें क्या आ रही। और दूसरी जानिब मैंने आपको आज ही खबर दी थी, मैं दोबारा उसको बता देता हूं कि टैक्सेशन या एक्साइज का जो डिपार्टमेंट है वो ये कहता है कि अगर इमरान खान ने कल तक को तकरीबन 15 लाख रुपए जो लग्जरी टैक्स है उनके हाउस का, घर का, अगर वो जमा न करवाया तो हम ज़मान पार्क के इमरान खान के आबाई घर को, जो आप जानते हैं कि ज़मान पार्क पूरा उनके नाना के नाम के ऊपर और ये पूरा जो पार्क पीछे बना हुआ जहां बहुत बार मैंने हमने कवरेज भी की, वो जो है जनाब अली इस वक्त अगर देखा जाए तो उसको कल सील करने की भी इत्तलात है। अब ये जो हाउस अरेस्ट वाली या नजर बंद करने वाली खबर है ये कहां से आई है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अमली तौर पर ये बता रहे हैं कि इमरान खान को इस वक्त एक लिहाज से हाउस अरेस्ट किया गया है। हाउस अरेस्ट किस नजर से किया गया? क्या इमरान खान को बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा? क्या इमरान खान की जो नकलो हरकत है उसको महदूद कर दिया गया है, या फिर बाकी लोगों को इमरान खान से मिलने से रोका जा रहा है, इमरान खान को आइसोलेट कर दिया गया? कल मैंने आपको एक मुलाकात हुई, उसकी मैंने खबर पिछली वीडियो में आपको दी और वो मुलाकात हामिद खान की थी। उसके अलावा स्पीकर पंजाब असेंबली सब्तैन खान की भी मुलाकात हुई। लेकिन आप जानते हैं कि इस वक्त हो क्या रहा है? इस वक्त हो ये रहा है कि तहरीक इंसाफ का कोई भी कारकुन नजर आए उसको गिरफ्तार कर लिया जाए। चूंकि इतने मुकदमात हैं जिसमें नामालूम अफराद हैं तो नामालूम अफराद में उनको भी डाल दिया जाए। इस वक्त वहां पे जो पुलिस एहलकार हैं, तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं कि अब जो अंदर जाने की इजाजत होगी वो भी पुलिस की इजाजत से, यानी पुलिस जिसको चाहेगी उसको मिलने देगी, अदरवाइज नहीं मिलने देगी। दूसरे नंबर के ऊपर ज़मान पार्क अगर तहरीक इंसाफ के कारकुनान जमा होते हैं तो वहां नफरी की तादाद इतनी बड़ी रखी गई है कि उसको फौरी तौर पर गिरफ्तार करके पुलिस के हवाले कर दिया जाए। तो राइट नाउ अमली तौर पर अगर मैं ये कहूं तो इमरान खान को हाउस अरेस्ट वाली बात है। हाँ, उसका अगर आप कहें कोई नोटिफिकेशन, कोई कानूनी तौर पर ऐलान, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मजमूई तौर पर ज़मान पार्क, वहां पे लोगों की मूवमेंट, उसका पूरे का पूरा कंट्रोल पंजाब पुलिस ने संभाल लिया है। यानी अब लोग जो अंदर जाने वाले हैं, जब आपको पता हो किसी कारकुन को, किसी रहनुमा को, इस वक्त तहरीक इंसाफ के किसी टिकट होल्डर को, किसी एमएनए, किसी एमपी को गिरफ्तारी से नहीं छोड़ा जा रहा, जब मेन लीडरशिप गिरफ्तार कर ली गई है तो आम कारकुन तो आप बात ही छोड़ दें। ऐसे में पंजाब पुलिस को वहां बाहर बिठाने का खास मकसद है और वो पैनिक क्रिएट करना है, खौफ पैदा करना है और लोगों को अंदर जाने से रोकना है। यानी अब सारी की सारी मूवमेंट पंजाब पुलिस कंट्रोल कर रही है
اور اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان تو ظاہر ہر وقت باہر نہیں نکل سکتے ہیں, وہ عدالت پیشی کے اوپر نکل سکتے ہیں, جیسا کہ انہوں نے اسلام آباد جانا ہے اب نیب کے سامنے پیش ہونے کے لیے دیگر کیسز کے اندر. تو اب یہ قانونی طور پہ یا نوٹیفیکیشن نہیں لیکن عملی طور پہ وہاں پہ عمران خان کو ایک لحاظ سے ہاؤس اریسٹ یا جس کو نظر بند کہتے ہیں وہ کر دیا گیا. دوسرے نمبر کے اوپر میں نے آپ کو خبر دینی ہے اور وہ خبر ہے عمران ریاض صاحب کے متعلق. چونکہ ہم سب پریشان بھی ہیں, کنسرنڈ بھی ہیں, ہم آج بھی احتجاج کر رہے ہیں لاہور کے اندر 5 بجے انشاءاللہ, اور وہ کیا ہے, ہم سب یہ پوچھ رہے ہیں کہ جناب عمران ریاض کہاں پہ ہیں. اب جو حکام بالا ہے لوگ عام طور پہ ان سے سوال کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں, اگر وہ یہ کہہ دیں کہ جناب ہم آپ کو معلوم کر کے ٹھکانوں کے متعلق باتیں کریں تو کیا اس سے زیادہ نان سیریسنس کوئی ہو سکتی ہے؟ پاکستان کوئی بنانا ریپبلک تو ہونا تو نہیں چاہیے لیکن عملی طور پہ نظر آ رہا ہے, اور اس وقت نظر کیا آ رہا ہے کہ ہم سرزمین بے آئین ایک بنے ہوئے. میں نے آپ کو پچھلی بار ایک بات کی تھی اور میں نے کہا تھا کہ سافٹ ویئر بنانے والے اور سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے والے. اب ذرا میں آپ کے سامنے ایک چیز بتاتا ہوں. دنیا میں عرب لیگ, G20, I2, U2, G7 کے اجلاس ہو رہے ہیں, ممالک اپنی عوام کی ترقی کے لیے اتحاد کر رہے ہیں, نشستوں کا اہتمام کر رہے ہیں. پاکستان کی وزارت اطلاع کروڑوں روپے مالیت کے عوض حب الوطنی کے سرکاری اشتہارات نشر کر کے پاکستان کو اقتصادی قوت بنا رہی ہے. 1949 سے چلنے والی مہم 2023 میں بھی جاری ہے. یہ اکمل سومرو صاحب نے لکھا ہے, ہماری اور دنیا کی ترجیحات اس وقت کیا ہیں اور آپ اس وقت کیا کر رہے ہیں. ذرا اندازہ لگائیے پاکستان کی صورتحال کا کہ IMF پروگرام میں تاخیر, بجٹ شیڈول متاثر ہونے کا خدشہ ہے, اور اس بارے میں نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی اور سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس ہونے تھے جو ملتوی کر دیے گئے ہیں. لیکن آپ کا دھیان کیا ہے؟ پاکستان کا انٹیریئر منسٹر جو ظاہر ہے وزیر اعظم کے بعد سب سے امپورٹنٹ ہے, وہ عمران ریاض کے بارے میں کیا بتا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی عمران ریاض کے بارے میں تازہ پوزیشن کیا ہے معلوم کر کے ہی بتا سکتا ہوں. وہ جیو نیوز کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ اب اگر عمران ریاض کو گرفتار کیا اور کچھ لوگ ان کو لے کر گئے ہیں تو پولیس میں ان کی کمپلین کی جائے. یعنی اس چیز کو مذاق بنایا. وہ کہہ رہے ہیں جی اگر کسی نے گرفتار کر لیا یعنی عمران ریاض ان کے لیے ایک معمولی چیز ہے, اور اگر کسی نے اٹھا لیا تو جائیں پولیس کے پاس. بھائی جن سے شکوہ ہے ان کے خلاف کمپلین جو ہے وہ کمپلین کہاں پہ کریں؟ سب سے بڑی عدالت ہے ہائی کورٹ, اس کی کوئی بات نہیں سنا. 7 بار حکم دیا ہے چیف جسٹس نے کہ لے کے آؤ. اب اگلی بات سنیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا جی عمران ریاض کے بارے میں تازہ پوزیشن کیا ہے معلوم کر کے میڈیا کو بتا سکوں گا. عمران ریاض صحافی نہیں ہے بلکہ PTI کے کارکن اور ایکٹیو ممبر تھے, لہٰذا صحافی کا کور نہیں دینا چاہیے. یہ ہے ان کی اصل صورتحال. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ہماری طرف سے صاف جواب ہے اور نان سیریسنس کی انتہا ہے. لیکن یہ وقت صدا نہیں رہتا, یہ وزارتیں یہ حکومتیں صدا نہیں رہتی. اللہ سے ڈرنا بھی چاہیے, اور ان کے والد محترم جس طرح سے عدالت کے روبرو جتنے وہ تکلیف میں ہیں وہ میں شاید لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. ہم دعا کر سکتے ہیں کہ وہ بہت جلدی اور خیریت سے واپس آئے. اب آگے چلتے ہیں. اب آگے ہے اس صورتحال یہ کہ جناب کیا بہت سارے لوگ جہاں پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں تو کیا چودھری پرویز الہی بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ چودھری پرویز الہی نے کل بھی عمران خان کے بارے میں ٹویٹ کیا ہے, اور دوسرے نمبر کے اوپر مونس الہی بار بار کہتے ہیں کہ ہم نے بڑا سوچ سمجھ کے تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے, ہمیں اس کی بہت قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے. ظاہر ان کے گھر کی خواتین کو بھی عدالتوں میں پیش ہونا پڑ رہا ہے. اب ذرا ایک میں ان کو کیا کہوں, ماؤتھ پیس ہے اور وہ پتہ نہیں آج کل کس کے ترجمان بنے میں. حسن ایوب نے دعویٰ کیا ہے تو میں وہ دعویٰ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں, اور وہ دعویٰ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی سوال کیا چودھری پرویز الہی بھی تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کریں گے؟ تو جواب ہے کہ کیا ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن موجود ہے؟ تو انہوں نے کہا یقیناً چودھری پرویز الہی صاحب تحریک انصاف کو خدا حافظ کہنے جا رہے ہیں. میرے خیال سے ویسے ہو سکتا ہے پاکستان میں کچھ بھی پاسبلٹیز ہیں, کچھ بھی چیز ممکن ہے, لیکن میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ بڑا مشکل ہوگا. چودھریوں نے ایک فیصلہ پہلے کیا ہے, اگر اب انہوں نے کوئی ایسا فیصلہ کیا تو میرے خیال سے یہ ان کی سیاست کو ڈبو دے گا. فی الحال ان کا مستقبل عمران خان کے ساتھ. یہ عمران خان کے اوپر ذرا وقت مشکل ضرور ہے, لیکن میں پھر بار بار کہتا ہوں جس عمران خان کو میں جانتا ہوں, جس عمران خان کو میں نے آبزرو کیا ہے, وہ بڑے غیر روایتی سیاستدان ہے. وہ شکست میں سے جیت نکالنا جانتا ہے, وہ باؤنس بیک کرے گا, وہ اتنی جلدی سرنڈر نہیں کرے گا. مشکل وقت آتے ہیں اور وہ نئی لیڈرشپ پیدا کرتے ہیں, وہ کرائسس میں سے آپ کو نکھارتے ہیں, اور وہی رائٹ نو تحریک انصاف کی صورتحال. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.